बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मुहद्दिसीन जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करते थे, गुस्ल करते, बावु वुज़ू होके, खुशबू लगा के बड़े अदब और एहतराम से नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करते थे। हदीस पर तहकीक करते थे, लेकिन तहकीर नहीं करते थे हदीस की। आज ऐसे भी मुहक्किक पैदा हुए हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस को फितना कहते हैं कि ज़ईफ हदीस फितना है। कौन सी ज़ईफ हदीस है जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में आई हो, वो इनके नज़दीक ज़ईफ है, और अगर इनके मतलब की कोई हदीस है तो वो सही है। मौसूफ का कहना है, मोहम्मद अली मिर्ज़ा का, कि मुहद्दिसीन का इस पर इजमा है, मुदल्लिस की अन वाली रवायत सिमा की तसरीह के बगैर आए तो वह हदीस ज़ईफ होती है। और इमाम आमश और इमाम सुफियान सौरी ये तो इमामुल मुदल्लिसीन है, यानी कि इमाम आमश रिवायत करें अन से और समा की तसरीह मौजूद न हो तो वो हदीस पक्की ज़ईफ होती है। आज मैं आपको दिखाता हूँ। एक तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में हदीस आई, उसमें इमाम आमश अन से रिवायत करते हैं तो मौसूफ बार बार कहते हैं कि यह हदीस ज़ईफ है, और दूसरी तरफ जब अपना रिसर्च पेपर लिखते हैं उसमें इमाम आमश आते हैं सनद में और वो अन से रिवायत करते हैं, सिमा की तसरीह मौजूद नहीं है, उसको मौसूफ सही कहते हैं। ये है इनकी दोगली पॉलिसी। ये आजकल के नए मुहक्किक जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस को फितना कहते हैं। मौसूफ का ये रिसर्च पेपर है, वाक़िया करबला का हकीकी पस मंजर, 72 सहीहुल इस्नाद अहादीस की रोशनी में, जिनके बारे में मौसूफ दावा करते हैं कि इसमें तमाम अहादीस जो वो सही हैं, और इसका जवाब आज तक नहीं दिया गया। ऊपर लाइन में लिखते हैं, फिरका वारी से बचकर सिर्फ कुरान और सहीहुल इस्नाद अहादीस को हुज्जत व दलील मानने और झूठी, बेसनद और ज़ईफुल इस्नाद तारीखी रिवायात के फितनों से बचने वालों के लिए है। आगे नीचे लिखते हैं, तारीख की झूठी, बेसनद और ज़ईफुल इस्नाद रवायत से महफूज और 72 शोहदाए करबला से इजहार अकीदत पर मुश्तमिल तहकीकी मकाला, यानी ये पूरा दावा करते हैं कि इसमें तमाम की तमाम रिवायात जो है वो सही है, बेसनद और ज़ईफुल इस्नाद रिवायत से ये महफूज है। अब आगे देखिए, इसका सफ़ा नंबर है 31 और हदीस नंबर है 68, जिसमें जामे तिरमिज़ी की हदीस मौसूफ ने डाली है। हदीस नंबर 3780। इसमें इमाम आमश मुदल्लिस हैं और अन से रिवायत करते हैं। तिरमिज़ी शरीफ 3780। हदसना वासिल इब्न अब्दुल आला हदसना अबू मुआविया अनिल आमश अन अम्मारा। इमाम आमश अन से रिवायत करते हैं। मौसूफ का अपना बनाया हुआ कानून है कि मुहद्दिसीन का ये इजमा है कि मुदल्लिस अन से रिवायत करे तो वो हदीस ज़ईफ होती है जब तक सिमा की तसरीह मौजूद न हो। अब ये अन से रिवायत करते हैं। इनके दूसरे बाबा जी हाफिज जुबैर ज़ई, उन्होंने तिरमिज़ी शरीफ की अहादीस पर हुक्म लगाया है, और वो हदीस नंबर 3780 उसमें कहते हैं इस्नादु ज़ईफुन, कि ये हदीस ज़ईफ है इसलिए कि इसमें अबू मुआविया और आमश दोनों मुदल्लिस हैं, तो ये हदीस ज़ईफ है। और मौसूफ का ये दावा है कि इसमें तमाम अहादीस सही हैं। अब बात ये है कि आप दोबारा देखें कि उसमें नीचे लिखा हुआ है, जामे तिरमिज़ी 3780 कालल इमाम अत-तिरमिज़ी व शेख अल्बानी इस्नादु सहीहुन, कि इमाम तिरमिज़ी ने इसको सही कहा है और अल्बानी ने इसको क्या कहा है, सही कहा है। तो इसने दो बाबे रखे हुए हैं, एक हाफिज जुबैर ज़ई और एक अल्बानी। जब अपने मतलब की बात जहां आए, जिसने सही कहा उसका हवाला देते हैं और जिसने ज़ईफ कहा उसका हवाला नहीं देते हैं। अब हम पूछते हैं मौसूफ से कि यहाँ अल्बानी ने कहा, अल्बानी की बात इन्होंने मानी कि अल्बानी ने कहा कि हदीस सही है और इसमें आमश मुदल्लिस से अन से रिवायत करता है, उसके बावजूद अल्बानी के कहने पर यह हदीस सही है और जुबैर ज़ई के कहने पर वो हदीस क्या है, ज़ईफ है। अब इमाम अल्बानी और इमाम तिरमिज़ी वो दोनों एक और हदीस को सही कहते हैं, लेकिन उस वक्त मौसूफ उस हदीस को नहीं मानते। वो हदीस नंबर है 257 तिरमिज़ी शरीफ
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں الا اصلی بکم صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ کیا میں تمہیں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نماز نہ سکھاؤں؟ فصلی، انہوں نے نماز پڑھی، فلم یرفع یدیہ الا فی اول مرہ، انہوں نے رفع یدین نہیں کیا، صرف پہلی تکبیر میں ہاتھ اٹھا کے اللہ اکبر کہا، اس کے بعد رفع یدین نہیں کیا۔ اس بارے میں امام ترمذی کہتے ہیں حدیث حسن، یہ حدیث حسن ہے، اور اسی کو البانی کہتا ہے کہ حدیث حسن، یہ حدیث حسن ہے، کہ البانی بھی اس کو حسن کہتا ہے اور امام ترمذی اس کو حسن کہتے ہیں۔ تو اب یہاں تو موصوف نے مان لیا اپنے تحقیقی مقالہ میں کہ امام البانی نے اور امام ترمذی نے اس کو صحیح کہا، اس لیے میں بھی اس کو صحیح کہتا ہوں۔ لیکن یہاں دوگلی پالیسی دیکھنا کہ اب جو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی نماز کا طریقہ بتا رہے ہیں اور آپ نے پہلی تکبیر میں رفع یدین کیا، اس کے بعد نہیں کیا، اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی حسن کہا ہے اور البانی نے بھی حسن کہا ہے، لیکن موصوف کی دوگلی پالیسی دیکھیں، اس حدیث کو وہ ضعیف کہتے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں ضعیف؟ کہتے ہیں جی اس حدیث کو شیخ حافظ زبیر زئی نے ضعیف کہا ہے۔ یعنی یہ دوگلی پالیسی ہے، جب اپنے مطلب کی بات آئے تو دوسرے بابے کو ماننا، البانی کو کہ انہوں نے اس کو صحیح کہا ہے، اور جب اپنے دوسرے مطلب کی بات آئے تو پھر دوسرے بابے زبیر زئی کو ماننا کہ انہوں نے اس کو ضعیف کہا ہے۔ اب آپ خود سمجھ لیں کہ یہ کیسی دوگلی پالیسی ہے کہ ایک طرف البانی کی جو ضعیف حدیث ہے اس کے قانون کے مطابق کہ محدثین کا اس پر اجماع ہے کہ اعمش مدلس ان سے روایت کرتا ہے اور سماع کی تصریح موجود نہ تو حدیث ضعیف ہوتی ہے، اس حدیث ضعیف کو اس نے صحیح البانی کے کہنے پر مان کے اپنے تحقیقی مقالہ میں درج بھی کیا ہے۔ دوسری طرف حدیث ہے مصنف ابن ابی شیبہ میں، اس میں بھی امام اعمش ہیں، اس کو یہ بار بار کہتے ہیں ضعیف حدیث ہے۔ یعنی یہاں امام اعمش ان سے روایت کرتا ہے یہ صحیح ہے کیونکہ ہمارے مطلب کی ہے، اور مصنف ابن ابی شیبہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں حدیث ہے 32,002۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں جب قحط آیا تو صحابی بلال بن حارث مزنی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی قبر انور پر گیا، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت پریشان ہے، بارشیں نہیں ہو رہی، اپنی امت کے لیے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی بارشیں عطا فرمائے۔ جب حضرت بلال بن حارث مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو سوئے تو خواب میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، فرمایا عمر کو میرا سلام کہنا اور بارشیں ہوگی۔ امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حدیث صحیح ہے۔ اب موصوف کہتے ہیں اس میں اعمش مدلس سے ان سے روایت کرتا ہے اس لیے حدیث ضعیف ہے۔ البانی اگر صحیح کہے تو وہ صحیح ہے، زبیر زئی صحیح کہے تو وہ صحیح ہے، اور امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ کہیں پھر صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ ان کے مطلب کی نہیں ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ کیسی دوگلی پالیسی ہے، جب اپنے مطلب کی بات آئے تو پھر البانی کو لے لینا، اور اگر اسی سے امام ابن حجر عسقلانی دوسری حدیث کو صحیح کہیں تو پھر کہنا کہ یہ حدیث ضعیف، اس میں اعمش آ گیا۔ دوستو آپ نے دیکھا ان کی دوگلی پالیسی کہ اپنے تحقیقی مقالہ میں حدیث ضعیف اس کے قانون کے مطابق وہ اعمش مدلس سے ان سے روایت کرتا ہے، اپنے قانون کے مطابق وہ حدیث ضعیف ہے، لیکن لے آتے ہیں کہ اس کو البانی نے صحیح کہا ہے۔ اور امام ابن حجر عسقلانی 32,002 مصنف ابن ابی شیبہ والی حدیث کو وہ صحیح کہیں تو اس وقت وہ کہتے ہیں وہ حدیث ضعیف ہے اس لیے کہ اعمش آ گیا، اور یہاں اعمش آ گیا تب بھی صحیح ہے۔ اور 257 حدیث ترمذی شریف میں جس کو البانی صحیح کہتا ہے، امام ترمذی بھی حسن کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے اس لیے کہ اس کو حافظ زبیر زئی نے ضعیف کہا ہے۔ یعنی جب بھی اپنا مطلب آئے تو صحیح کہنا، اور جب اپنا مطلب آئے تو اس کو ضعیف کہنا، یہ دوگلی پالیسی کیا ہے؟ اب خود سمجھیں، اب خود غور کریں کہ ایک ہی پیمانہ ہونا چاہیے۔ جب اگر پیمانہ یہ رکھا کہ البانی نے صحیح کہا ہے تو ٹھیک ہے، آپ اپنے مقالہ میں لکھا ہے، حدیث کو ڈالا ہے، وہ صحیح ہے، البانی نے اس کو صحیح کہا ہے، امام ترمذی نے اس کو صحیح کہا ہے، تو دوسری جگہ خود امام ترمذی اپنی کتاب میں 257 نمبر حدیث کو حسن کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن مسعود نے ایک ہی مرتبہ اللہ اکبر کہہ کے رفع یدین کے بعد میں نہیں کیا۔ امام ترمذی اس کو حسن کہتے ہیں، البانی اس کو حسن کہتا ہے۔ پھر اس وقت آپ کو البانی یاد کیوں نہیں آتا؟ پھر اس وقت آپ کو زبیر زئی یاد آتا ہے کہ انہوں نے اس کو ضعیف کہا ہے، اور یہاں جب اپنے مقالے میں ڈالتے ہیں اور اس وقت البانی یاد آتا ہے، اس وقت آپ کو زبیر زئی یاد نہیں آتا۔ یعنی انہوں نے دو بابے رکھے ہوئے ہیں، جب اپنے مطلب کی بات آئے کہ اس کو ضعیف کہنا ہے تو اس بابے کو پکڑنا ہے جس بابے نے اس حدیث کو ضعیف کہا ہے، اور جو اپنے مطلب کی بات ہو اور لینا ہے
उस हदीस को देखना है कि किस बाबे ने इसको सही कहा है, तो उस बाबे को पकड़ लेना कि इस मेरे बाबे ने इसको सही कहा है। अब फैसला आपने करना है कि ये इनकी दोगली पॉलिसी है, ये इनकी तहकीक जिनके बारे में बार बार कहते हैं कि सही हदीस होनी चाहिए, ज़ईफ हदीस फितना है। कौन सी ज़ईफ हदीस फितना है इनके नजदीक? वो ज़ईफ हदीस होती है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान हो, तो वो इनके नजदीक ज़ईफ होती है। और जब इनका मतलब आ जाए, वही रावी होता है, वही मुदल्लिस होता है, वही अनस रिवायत करता है, लेकिन वो हदीस सही होती है, बल्कि सहीहुल इस्नाद रिवायत का मजमुआ, तहकीकी मकाला 72 सहीहुल इस्नाद अहादीस। दोस्तों, ये है इनकी हकीकत। आप खुद जान गए कि इनकी दोगली पॉलिसी है कि जब चाह अपनी मतलब की हदीस है उसको सही कहा, और जब उन्हें मतलब की हदीस नहीं है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में हदीस आती तो वो ज़ईफ हो जाती है। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।